कुछ लोगों को कितना प्रोटोकॉल मिल रहा है और कुछ लोगों को जो है ना जायज़ हकूक नहीं दिए जा रहे हैं। नंबर जमा से बंदे ससनी दे अनवरजीब खान ولا ويدرو ما अनवरजीब खान का सनी بدي कॉलेज बसाइड दे जो बासम पोस्ट होगा ايه وقاص باي وقاصه كده كده تپوس ته وکي کنه سیده ځګه سیده ځای که په کوم طرف ځای او ته من تر اول